Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Welcome to 10th Islamic class. Students, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, आज हम अदरसुल खामिस बे की रीडिंग करेंगे। पेज नंबर है 36। तो बुक ओपन करें, आज की डे लगाएं, पढ़ाई लिखें, रीडिंग स्टार्ट करते हैं। औज़ुबिल्लाहिमिनश-शैतानिर-रजीम। बिस्मिल्लाहिर-रहमानिर-रहीम। इन्नमल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात, बेशक मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें, या सर अतात खाम करने वाले मर्द और सर अतात खाम करने वाली औरतें, वल मोमिनीना वल मोमिनात, और मोमिन मर्द और मोमिन औरतें, वल कानितीना वल कानितात, फर्माबरदार मर्द और फर्माबरदार औरतें, वस्वादिकीना वस्वादिकात, और इस्तबाज मर्द यानी सच्चे मर्द और सच्ची औरतें, वस्वाबिरीना वस्वाबिरात, सबर करने वाले मर्द और सबर करने वाली औरतें, वलखाशीना और डरने वाले मर्द, वलखाशियात और डरने वाली औरतें, वलमुतसद्दिकीना वलमुतसद्दिकात, खैरात करने वाले मर्द और खैरात करने वाली औरतें, वलसाइमीना वलसामियात, और रोजा रखने वाले मर्द और रोजा रखने वाली औरतें, वलाफिजीना फरूजहुम, और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले मर्द, वलाफिजात, और हिफाजत करने वाली औरतें, वज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन, और अल्लाह का बहुत कसरत से याद करने वाले मर्द, वज़ाकिरात, और कसरत से याद करने वाली औरतें, अदल्लाहु, और तैयार कर रखा है अल्लाह ने उनके लिए, लहुम उनके लिए, मगफिरातन मगफिरत, व अजरन अजीमा, और अजर अजीम। कुछ शक नहीं कि उनके लिए खुदा ने बख्शिश और अजर अजीम तैयार कर रखा है। ये बच्चों सारी जो हैं 10 ये मोमिनों की सिफात बयान की गई हैं कि मोमिनों की जो सच्चा मोमिन होता है उसकी ये सिफात होती हैं। और ऊपर कानितीन और कानितात लिखा हुआ है, उसका मतलब है कनूत से लफ्ज निकला है। कनूत ऐसी इबादत को कहते हैं जिसमें नाफरमानी का अमर नहीं होता। वमा, और नहीं काना है ले मोमिन किसी मोमिन मर्द, वला मोमिनात, और मोमिन औरत के लिए, इज़ा जब कज़ल्ला हो हुक्म दे अल्लाह व रसूला, और उसका रसूल, अमरन हुक्म, जब किसी बात का कोई अमर मुकर्रर कर दे, ऐ यकूना, तो हो उसके लिए, लहुम उनके लिए, खैरात, तो कुछ इख्तियार, कि उसमें उनका कुछ इख्तियार हो, मिन अमरहिन उस काम में, वमन यासिल्लाह व रसूलहू, और जो कोई नाफरमानी करेगा अल्लाह और उसके रसूल की, फकत तहकीक जल्ला गुमराह हुआ, जलालन गुमराह होना, मुबीना खुला, तो वो खुल्लम खुला गुमराह हुआ। वैस, और जब तकूलू तुम कह रहे थे, लिल्लज़ीना उस शख्स से, अनहमल्लाह जिस पर अल्लाह ने एहसान किया, अलैहि उस पर, वहाँ नाम था और तुम पर भी, अलैहि इससे, आमसिक रखो दूर रखो, अलैहि का ये तुम, ज़ौजा का अपनी बीवी को। और जब तुम उस शख्स से जिस पर खुदा ने एहसान किया और तुमने भी एहसान किया, यानी हजरत जैद का जिक्र हो रहा है, जब वो आपके आजाद करदा गुलाम थे, वो आपके पास आए तो आपने उन्हें अपना आजाद करदा गुलाम और मुंह बोला बेटा बना के रखा था, और ये कहते थे कि अपनी बीवी को अपने पास रहने दो। वत्तकिल्लाह, और खुदा से डरो, वतुख्फी, और तुम छुपाते हो, फी नफ्सिका, जो तुम्हारे दिल में है, और तुम अपने दिल की में वो बात पोशीदा करते थे, मल्ला हो जिसको अल्लाह मुब्दी ही जाहिर करना चाहता था, फतक्शल शानासा, और तुम लोगों से डरते थे, वल्लाह, और अल्लाह हक को इसका ज्यादा हक रखता है। और जिस बात को खुदा जाहिर करने वाला था और तुम लोगों से डरते थे, हालांकि खुदा इसका ज्यादा मुस्तहिक है कि उससे डरो, अन तख्शऊ, कि उससे डरो, फलम्मा पस जब, कज़ा पूरी कर चुका, ज़ैदुन ज़ैद, मिन्हा उससे, वतरन हाजत, ज़वजना का ना कहा, तो उसने हमने तुमसे उसका निकाह कर दिया, लिखे ताकि ला ना यकूनु हो रहे, अलल मोमिनीना मोमिनों पर, हरजुन तंगी, तो हमने तुमसे उसका निकाह कर दिया ताकि मोमिनों के लिए कुछ तंगी ना रहे, फी अज़वाजिन उनकी
بیویوں سے عادیائم ان کے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں سے نکاح کرنے میں کچھ تنگی نہ رہے۔ اذا جب قداو پوری ہو گئی من ان سے وطرن حاجت، اور جب وہ ان سے اپنی حاجت متعلق نہ رکھیں، وکانا اور تھا امر اللہ اللہ کا حکم مفعولا کی ہو کر رہنے والا، اور خدا کا حکم ہو کر واقع ہو کر رہنے والا تھا۔ ماں نہیں کانا ہے علی النبی پیغمبر پر من حرجن تنگی فی ماں اس میں فرض اللہ تعالیٰ نے فرض کیا لہو اس کے لیے، پیغمبر پر اس کام میں کچھ تنگی نہیں جو خدا نے ان کے لیے مقرر کیا کر دیا۔ سنت اللہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے فی الذین ان لوگوں کے بارے میں خلو جو پہلے گزر چکے، اور جو لوگ پہلے گزر چکے ہیں من قبل اس سے پہلے، ان میں بھی خدا کا یہی دستور رہا ہے۔ یعنی یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید کو یہ کہتے تھے کہ اپنی بیوی کو اپنے پاس رکھو، جبکہ اللہ تعالیٰ چاہتا تھا کہ وہ اس کو طلاق دیں اور حضرت زینب کا نکاح پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو۔ تو یہاں پہ اس بات کا بیان کیا گیا ہے کہ وہ آپ کے منہ بولے بیٹے تھے، اور آپ کو یہ ڈر تھا کہ لوگ اس کے بارے میں ان کے بارے میں باتیں کریں گے کہ منہ بولے کے بیٹے کی بیوی سے نکاح کر لیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ منہ بولے بیٹے کی بیوی سے جب وہ اس کو طلاق دے دے، اپنی کچھ حاجت روا نہ رکھے، تو پھر اس سے نکاح کیا جا سکتا ہے، اور پیغمبر پر اس کام میں کچھ تنگی نہیں ہے، کوئی تکلیف نہیں ہے، جو امر اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے۔ وکانا اور ہے امر اللہ اللہ کا حکم قدرن فیصلہ مقدورہ طے شدہ، اور خدا کا حکم ٹھہر چکا ہے یا طے شدہ ہے۔ الذین وہ لوگ یبلغون پہنچاتے ہیں رسالت اللہ اللہ تعالیٰ کا پیغام، وَيَخْشَوْنَهُ اور اس سے ڈرتے ہیں، وَلَا اور نہ يَخْشَوْنَ أَحَدٍ اور اللہ کے سوا وہ إِلَّا اللَّهَ اللہ کے سوا وہ کسی سے نہیں ڈرتے، وَكَفَى اور کافی ہے بِاللَّهِ ساتھ اللہ حسیبہ حساب کرنے کو۔ اور خدا کے پیغام جو کہ تو پہنچاتے اور اس سے ڈرتے ہیں، اور خدا کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے، اور خدا یہ حساب کرنے کو کافی ہے۔ ماں نہیں کانا ہے محمد ابا احد دن کسی کے والد، کسی ایک کے والد، من رجالکم تمہارے مردوں میں سے، ولیکن رسول اللہ ہے لیکن کیا ہے اللہ کے رسول ہیں، وخاتم النبیین اور نبوت کو ختم کرنے والے ہیں، وکان اللہ اور اللہ ہے بکل ہر شیء چیز علیما واقف۔ محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہیں، بلکہ وہ خدا کے پیغمبر اور نبیوں کی نبوت مور یعنی اس کو ختم کر دینے والے ہیں، اور خدا ہر چیز سے واقف ہے۔ بچے یہاں تک درس الخامس بے کی ریڈنگ مکمل ہوئی۔ اس کے نیچے جو الفاظ معنی دیے گئے ہیں یہ آپ نے یاد کرنے، اور آیات کا ترجمہ پڑھنا بھی ہے، اور اس کو آپ نے یاد بھی کرنا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔